सदर अंजुमन जाफिया कोच और तमाम अरकान कमेटी जो यहाँ पे इन मजालिस का एहतमाम करते हैं, मैं उनको सलाम पेश करता हूँ। आप जिंदा कौम हैं और जिंदा होने का सबूत देते हैं, यही सबसे बड़ी और ये हमारी पहचान भी है। किसी ने कहा था यहाँ से बात शुरू करो कि कुछ देर को सोचो। मेरे साथ जुड़िएगा, थोड़ा सा बेदार हो जाएगा, थके हुए तो नहीं है ना? कुछ देर को सोचो अगर ये मजलिसें ना हो। कुछ देर को सोचो अगर ये मजलिसें ना हो, सारा जहां हुसैन का कातिल दिखाई दे। कुछ देर को सोचो अगर ये मजलिसें ना हो, सारा जहां हुसैन का कातिल दिखाई दे। यही पहचान बनती है और मोहब्बत अहले बैत हम पे फर्ज कर दी गई है और ये एहसान नहीं है, क्योंकि हमारी वजह तखलीक ही मोहब्बत अहले बैत है। तो चलिए चार मिसले। एक अल्लामा इकबाल का बड़ा मशहूर शेर है कि बमुस्तफा बरसा फैसला के दी हमाउस, बमुस्तफा बरसा फैसला के दी हमाउस, अगर बहू न रसीदी तमाम बोला भी है। हुसैन अहमद अगर दीन ढूंढ रहा है तो मोहम्मद मुस्तफा के कदमों में ढूंढो, नहीं तो सारी उम्र नमाजें पढ़ते रहो, अबू लाउदी ही रहोगे। क्योंकि दीन मोहम्मद मुस्तफा के घराने में है, मोहम्मद मुस्तफा के घर में है, मोहम्मद मुस्तफा के अहले बैत में है, मोहम्मद मुस्तफा के औलाद उनके पास है। दीन यहीं से मिलता है, बाकी आपको हर जगह से कुछ न कुछ मिल जाएगा, लेकिन अगर दीन ढूंढ रहे हैं तो मोहम्मद मुस्तफा के दर के अलावा कहीं नहीं। चलिए सुनाता हूँ आपको, अली सुन लीजिए। आप अली वाले हैं तो सुनिए कि इन्हें पता ही नहीं है कहाँ कहाँ है अली। इन्हें पता ही नहीं है कहाँ कहाँ है अली, जहाँ जहाँ है हकीकत वहाँ वहाँ मोहम्मद उधर सफात खुदा, इधर सफात मोहम्मद उधर सफात खुदा, इन्हीं लतीफ हिजाबों के दरमियान, इन्हीं लतीफ हिजाबों के दरमियान है अली। ये चार मुस्लिमी के तुझी से प्यार करते हैं तेरा एहसान है मौला, तुझी से प्यार करते हैं तेरा एहसान है मौला, हमारे पास बख्शिश का यही सामान है, हमारे पास बख्शिश का यही सामान है मौला। और दरे शाह नजफ को छोड़ दे जन्नत के बदले में, दरे शाह नजफ को छोड़ दे जन्नत के बदले में, ये सौदा हम नहीं करते, हमें नुकसान है। शुरुआत कर दीजिए महमूद आले मोहम्मद। इस तरह भी अली को सुना जा सकता है कि कब बशर वाकफे असरारे जली बनता है, कब बशर वाकफे, अच्छा मजहब कब बशर वाकफे असरारे जली बनता है, मुर्दे ठोकर से जलाए तो वली बनता है, मुर्दे ठोकर से जलाए तो वली बनता है। और कोई इंसान शबे हिजरत बड़े आराम के साथ, कोई इंसान शबे हिजरत बड़े आराम के साथ बिस्तरे मौत में सोए तो अली बनता है। कोई इंसान शबे हिजरत बड़े आराम के साथ, मेरे मौला ने फरमाया था ना कि जैसी नींद मुझे हिजरत की शब बिस्तरे रसूल पे आई, ऐसी कभी नहीं आई। कोई इंसान शबे हिजरत बड़े आराम के साथ बिस्तरे मौत पे सोए तो अली बनता है। और ये भी सुन लीजिए कि आजकल सोशल मीडिया पे बहुत कुछ लिखा जा रहा है और मैं हैरान होता हूँ कि पूरे साल खामोशी रहती है, लेकिन जो ही मुहर्रम का चांद नजर आया और बहुत सी लोग जो है वो सोशल मीडिया पे लिखने लगते हैं। बहरहाल अपनी अपनी मजबूरी है। ये चार मिसरे सुन लीजिए कि तहतुस सरा है बुग़्ज़ अली की घुटन का रूप, तहतुस सरा है बुग़्ज़ अली की घुटन का रूप, और कौसर मेरे हुसैन की बख्शिश का नाम। एक आसान सा रास्ता बताया जा रहा है, जन्नत है क्या? तहतुस सरा है बुग़्ज़ अली की घुटन का रूप,
حسین کی بخشش کا نام ہے، اور جنت علی کے سجدہ وافر کی ہے زکات، جنت علی کی سجدہ وافر کی ہے زکات، دوزخ بطول پاک کی رنجش کا نام ہے۔ یہی یوں کہا ہے کہ اگر کسی دل میں بغض حیدر کی دور ہوگی جناب والا، اگر کسی دل میں بغض حیدر کی دور ہوگی جناب والا، تو پھر عقیدے کی ہر ادا پہ اصول ہوگی جناب والا، اور اگر کسی سے بروز محشر خفا ہوں نبی کی بیٹی، تو پھر بہشت بری کی خواہش فضول ہوگی جناب والا۔ اگر کسی سے بروز محشر خفا ہوں نبی کی بیٹی، تو پھر بہشت بری کی خواہش فضول ہوگی جناب والا۔ حضرات آپ بڑی اچھی طرح سے سن رہے ہیں، بیچ میں شعر یاد آ گیا کہ کربلا کا ذکر ہم کرتے ہیں، کربلا برپا کرتے ہیں، کربلا کو یاد کرتے ہیں کہ ہر روز سے سنیے عرفان عارف صاحب، ہر روز پوچھتی ہے یہ کعبے سے کربلا، ہر روز پوچھتی ہے یہ کعبے سے کربلا، اسلام خیریت سے ہے کیا حال چال ہے؟ پتہ نہیں آپ کہاں ہیں، ہر روز پوچھتی ہے یہ کعبے سے کربلا، اسلام خیریت سے ہے کیا حال چال ہے؟ اور کسی مولوی کسی مفتی سے کچھ پوچھنے کی ضرورت نہیں، نہ پوچھ وقت کی ان بے زبان کتابوں سے، نہ پوچھ وقت کی ان بے زبان کتابوں سے، سنو اذان تو سمجھو حسین، نہ پوچھ وقت کی ان بے زبان کتابوں سے، سنو اذان تو سمجھو حسین زندہ ہے، اور بغض علی کا جو لکھتا ہے سوشل میڈیا پہ لکھ کرے، ہمیں کوئی پرابلم نہیں، لیکن میں ایک عرض کرتا چلوں کہ بڑا نقصان ہوتا ہے جہاں میں بغض حیدر سے، پتہ نہیں آپ کہاں ہیں، بڑا نقصان ہوتا ہے جہاں میں بغض حیدر سے، علی کی دشمنی چہروں کی رونق چھین لیتی ہے، بڑا نقصان ہوتا ہے جہاں میں بغض حیدر سے، بڑا نقصان ہوتا ہے جہاں میں بغض حیدر سے، علی کی دشمنی چہروں کی رنگت چھین لیتی ہے۔ صلوات پڑھ دیجئے محمد علی محمد۔ حضرت رضا سسویج نے کہا تھا کہ تمام عمر یہی سوچ کر میں روتا رہا، تمام عمر یہی اچھا مقصد، تمام عمر یہی سوچ کر میں روتا رہا کہ ایک عشق تو ہو کم سے کم حسین کے نام، کہ ایک عشق تو ہو کم سے کم حسین کے نام، اور میرا اثاثہ ہی کیا ہے میں جس کی فکر کروں، میرا اثاثہ ہی کیا ہے، میرا اثاثہ ہی کیا ہے میں جس کی فکر کروں، بدن زمین کی امانت ہے دم حسین کے نام، بدن زمین کی امانت ہے دم حسین کے نام، اور میرے قلم میں تحرک کا ڈب حسین سے ہے۔ جلدی میں جلدی مجھے وقت کا احساس ہے، ابھی اچھا مرسم نوٹ پڑھ رہے تھے، مجھے اور کچھ پڑھنا تھا لیکن نہیں، میں ایک عرض کر دوں مجلس میں بہت سے لوگ ہمارے بیچ سے رخصت ہو گئے، بشیر حسین بٹ صاحب، جناب راحت حسین نحوی صاحب، جناب سجاد پنچھی صاحب اور بہت سے بزرگ، میں آپ بڑے خوش قسمت ہیں کہ آپ کے بیچ میں محترم احتشام بٹ ہیں، شاعر اہل بیت، ہماری قدر کرو، ہماری قدر کرو اے سہن کے مت والو، جہاں کو پھر نہ ملیں گے مزاج دا ہم سے، ہمیں نہیں پتا ہے احتشام بٹ کیا ہے، میں نے یہ شعر اس لیے پڑھا، ان کی نظر کی شعر سنیے کہ میرے قلم میں تحرک کا ڈب حسین سے ہے، خدا نے خود بھی دیا ہے مگر حسین سے ہے، شعر سنیے کہ حسین نسل کی پاکیزگی کا ضامن ہے، حسین نسل کی پاکیزگی کا ضامن ہے، حسب نسب سے ہے لیکن نسب حسین سے ہے، حسب نسب سے ہے لیکن نسب حسین سے ہے، اور میرے حسین کا سجدہ ہے لا الہ کی بقا، بہت توحید کا چرچا ہوتا ہے نا، شعر سنیے، میرے حسین کا سجدہ ہے لا الہ کی بقا، تمہارے
अब्बास के नाम से मंसूब है। तो चंद अशार आज की मजलिस के हवाले से कि मज़ार खशनुदी आलम अलम अब्बास का जुड़िएगा, मज़ार खशनुदी दावर अलम अब्बास का, मज़ार खशनुदी दावर अलम अब्बास का एक दिन गर लहराएगा गर्गर अलम अब्बास का, एक दिन लहराएगा गर्गर अलम अब्बास का। और शेख सुनिए कैसे लगता है, कैसे लगता हूँ मैं जब करता हूँ जिक्र अहले बैत, कैसे लगता हूँ मैं जब करता हूँ जिक्र अहले बैत, कैसे लगता है मेरे सर पर अलम अब्बास का, कैसे लगता हूँ मैं जब करता हूँ जिक्र अहले बैत, कैसे लगता है मेरे सर पर अलम अब्बास का। और ये चार मिसरे के अब्बास की वफा से जिसे भी अनाद हो, इससे बड़ा शेर हो ही नहीं सकता कि अब्बास की वफा से जिसे भी अनाद हो उसको खताब कूफी और शामी दिया करो। अब्बास की वफा से जिसे भी अनाद हो उसको खताब कूफी और शामी दिया करो। और जब भी मुकाबले में सफे हो यजीद की अब्बास के अलम को सलामी दिया, जब भी मुकाबले में सफे हो यजीद की अब्बास के अलम को सलामी दिया। तो एक सलवात कर दीजिए, किबला तशरीफ लिया है, एक सलवात पढ़। एक मुसाहिब का शेर के जाने क्या सोच के, आप सब औलाद वाले, जाने क्या सोच के आशूर की शब असगर को, जाने क्या सोच के आशूर की शब असगर को, कल शब आशूरा है ना, जाने क्या सोच के आशूर की शब असगर को माँ ने उठ के कई बार जगा कर दे। जाने क्या सोच के आशूर की शब असगर को माँ ने उठ के कई बार जगा कर देखा। और ये चार मिसरे और आपसे इजाजत के मौला हुसैन तेरी मवद्दत से अहद है, मौला हुसैन तेरी मवद्दत से अहद है। इस अहद पे हजूर हमें अब गरूर है, इस अहद पे हजूर हमें अब गरूर है। हम तेरे दुश्मनों को न बख्शेंगे उम्र भर और हश्र में भी उनसे उलझना जरूर है। सलाम।